बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका भाई अब्बास हमदानी। आप देख रहे हैं जाफरियात टीवी। आज का हमारा मौजू गुफ्तगू है पाक शहंशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाक दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलब अलैहिस्सलातु वस्सलाम। दोस्तों, सबसे पहले मैं आगाह और ख़बरदार करना चाहता हूँ, इस कम ज़र्फ़ दौर में सांस लेने वाले तमाम मोमिनीन और मवालीन को कि इस नाजुक दौर में ख़ुद को मवाली या शिया कहलाने वाले हजरात में मार्फत दुश्मनी का ख़तरनाक जहर फैलाया जा रहा है और ख़ानदान पाक अलैहिम्मस्सलातु वस्सलाम के मुखालिफिन हर रोज़ ख़ानदान पाक अलैहिम्मस्सलातु वस्सलाम की मुखालफत का इंजेक्शन मोमिनीन के अकायद को लगाते हैं। आज के कुछ नाम नेहाद लोग एक तरफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अज़ली दुश्मनों को मुसलमान साबित करने की कोशिश में मसरूफ़ हैं, तो दूसरी तरफ शहंशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद ताहिरीन अलैहिम्मस्सलातु वस्सलाम को नाउज़ बिल्लाह गैर मुस्लिम कहने की मज़मूम जसारत कर रहे हैं। हालांकि एक मशरकी ईसाई का एक कौल मेरी नज़र से गुजरा है। वो लिखता है कि अगर तमाम अंबिया अलैहिम अस्सलाम की तादाद 1,24,000 तस्लीम कर ली जाए, तो जब तक अंबिया की फहरिस्त में सरताज अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजदाद ताहिरीन अलैहिम अस्सलातु वस्सलाम के नाम शामिल न किए जाएं, ये तादाद पूरी हो ही नहीं सकती है। अब सोचने की बात यह है कि ईसाई मुहक्किकीन शहंशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुमला अजदाद ताहिरीन को मनसब नबूवत पर फायज समझते हैं। आखिर क्यों? इसकी कई वजूहात हैं। पहली वजह, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद इनका ख़ानदान दो हिस्सों में तकसीम हुआ, यानी एक जनाब इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद और दूसरी जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद कि जिससे शहंशाह ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। जनाब इसहाक अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं जनाब याकूब अलैहिस्सलाम के, जिनका लक़ब है इसराइल यानी अब्दुल्ला, जिनकी औलाद बनी इसराइल कहलाई। अब इसी ख़ानदान में जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम, जनाब मूसा अलैहिस्सलाम, जनाब यह्या अलैहिस्सलाम, जनाब हारून अलैहिस्सलाम, जनाब अजीज़ अलैहिस्सलाम, जनाब ज़िक्रिया अलैहिस्सलाम और आखिर पर हैं जनाब ईसा अलैहिस्सलाम। यानी हर ज़माना में बनी इसराइल में कोई ना कोई नबी हदायत के वास्ते मौजूद रहा है, मगर जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद में इनसे लेकर शहंशाह अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हज़ारों साल तक कोई भी नबी माबूस बारसालत नहीं हुआ। आखिर क्यों? चूँकि ये नज़रिया अदल इलाही के ख़िलाफ़ है, इसलिए बातिल है, जबकि अदल इलाही का तकाजा तो ये है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस दुआए मुस्तजाब के तहत कि जो उन्होंने काबा मुकर्रम की तामीर व तजदीद के बाद मांगी थी, अर्ज़ किया था कि काला व मिन ज़ुर्रियती, कि खालिक आलमीन इस सिलसिला नबुवत को मेरी औलाद में जारी रखना, और परवरदिगार की तरफ से जवाब अता हुआ था, जिससे सूरह बकरा की आयत 124 में बयान फरमाया गया है कि काला ला यनाला अहदी अल ज़ालिमीन, कि तुम्हारी औलाद में से जो जालिमीन होंगे इनके बगैर ये मनसब सबको मिलेगा। सिलसिला नबूवत इनके दोनों फर्जंदान की औलाद में होना चाहिए था, और अजदाद पैगम्बर अनाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खालिक का इरशाद है कि वक़्तुक़ल्लिबुका फ़िल साजिदीन, सूरह शुरा आयत 219, यानी आपका नूर इबादत मिजाज किसी गैर मासूम के पास अमानत के तौर पर रखा ही नहीं गया। सब साजिदीन अला अम्रिल्लाह थे, गोया मासूम थे, लिहाजा इस तरह से भी इनमें नबूवत का ओहदा तस्लीम करना पड़ता है। दूसरी वजह यह है कि जनाब इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद ताहिरा में जो नामवार शख्सियात तशरीफ़ लाई हैं, अगर इनकी हयात को देखा जाए तो मौजज़ात और करामात का इतना बड़ा सिलसिला यहाँ मौजूद है कि दीगर किसी नबी में भी नज़र नहीं आता। मोहतात अल्फाज में ये कहा जा सकता है कि इन पाक ज़वात अलैहिम्मस्सलाम की हयात जिस अंदाज से गुजरी है, वो अंदाज किसी नबी की हयात से कम नहीं था।
چاہیے تو یہ تھا کہ میں یہ سلسلہ حضرت عدنان علیہ السلام سے شروع کرتا، مگر وقت کی قلت کے پیش نظر اس سلسلہ کی ایک اہم کڑی یعنی ایک ایسی ذات پاک کے حالات ہی پر اکتفا کر رہا ہوں جن کی شخصیت و عظمت سے میں ذاتی طور پر بہت متاثر ہوں، اور یہ سمجھتا ہوں کہ محققین کی سوچ کو ایک راستہ دکھاؤں گا، اور بعد میں تحقیق کرنے والے اس پر تحقیق کریں گے تو اس زاویے پر بہت کچھ اسرار و رموز کو پائیں گے، اور معرفت کا ایک درخشاں راستہ ان کی فکر کو میسر آئے گا۔ اس مقدس ذات کے 10 نام ایسے تھے کہ جن سے لوگ آپ کو یاد کیا کرتے تھے۔ نمبر 1 سید البطحاء، نمبر 2 العامر، نمبر 3 ساقی الحجج، نمبر 4 حاضر الزموم، نمبر 5 ابو السعادت الاشرا، نمبر 6 ساقی الغیث، نمبر 7 غیث الورا فی العام الجذب، نمبر 8 شبیعت الحمد، نمبر 9 ابو الحارث، یہ کنیت بھی ہے، نمبر 10 سرکار عبد المطلب علیہ السلام۔ کسی شخص نے سرکار امام محمد باقر علیہ السلام کی بارگاہ قدس میں عرض کیا کہ آقا، حضرت عبد المطلب علیہ السلام کا ایک لقب ہے ابو السعادت الاشرا، اس کا مطلب کیا ہے؟ سرکار علیہ السلام نے مسکرا کر فرمایا کہ ہمارے جد اعلیٰ سرکار عبد المطلب علیہ السلام کے 10 فرزند تھے جو سب کے سب سید تھے، اس لیے انہیں 10 سید فرزندان کا والد کہا جاتا تھا۔ ان کے پاک فرزندان کی اسم گرامی یہ ہیں: نمبر 1 سرکار حارث بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 2 سرکار زبیر بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 3 سرکار غیدان بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 4 سرکار مقوم بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 5 سرکار حجل بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 6 سرکار عبد العزا بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 7 سرکار زرار بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 8 سرکار حمزہ علیہ السلام بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 9 سرکار عمران بن عبد المطلب علیہ السلام، نمبر 10 سرکار عبداللہ بن عبد المطلب علیہ السلام۔ بحوالہ حیات القلوب جلد 2۔ سائل نے عرض کیا کہ حضور، آپ نے عباس بن عبد المطلب علیہ السلام کا نام ان کے فرزندان میں شمار نہیں کیا، تو آپ نے فرمایا کہ اگر وہ ان کا فرزند ہوتا تو اس کا نام بھی ہم ضرور شامل فرماتے۔ دوستو، ہمارا یہ سلسلہ جاری ہے، یہ ہمارا سلسلہ کچھ مجالس کچھ ویڈیوز پر جاری رہے گا، اس لیے آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ آخر میں شکریہ ادا کروں گا اپنے مرشد کریم سید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری سرکار دامض اللہ تعالیٰ کا۔ یہ مضمون میں نے ان کی کتاب محسنین اسلام سے پیش کیا ہے۔ آخر میں اپنے پاک شہنشاہ کی بارگاہ میں دعا کریں گے: الجل الجل یا بقیت اللہ، یا حجت اللہ، یا عین اللہ، یا روح اللہ، اجل اللہ تعالی فرجک و صلوات اللہ علیکہ یا ربا محمد و آل محمد صلی اللہ محمد و آل محمد واجل فرج آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔